بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله أوصل الفطر الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل موجود. فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد لا سيما بقية الله في الأرض روحي وأرواح العالمين لقراب مقدمه الفداء. واللعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. مناسب انتهى الحمد لله توفيق مهمانكم إلى دينكم وقمنا توب جادر آية شريفة بطور سرنامة كلام خدمة الله رسول ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه. خدا ذات کو سیچام سے حساب کو صبر بیاکھنگا اجر ثواب سے جونگا عملا یوسم تعالی چی چیزی کا صبر بیایت چی چیزی کا امتحان لینا ہے پھر جونگا عمل کو سے کسر سو سے نفس کو نکا اموال کو نکا اولاد کو نکا جونگا ابھی کا امتحان لینا ہے کی چیزات گاما چیز سننے والا باعث امتحان. مرحوم برادر عزیز شیخ محمود حیدری فیاقوسی گوسی دی موضوع پہ کا جملہ چکتے کا شیخ اثر ہو سکتے ماتان گاما امتحان گاہی رویت میں پارچہ تنگا 16-60 سال زندگی من سے 16-50 سال من سے 16-70 سال اولاد ہے ورنہ ماتان گاما اسے پارچر بے نیت پہنا اسکول کالج یا تعلیمی اداروں نے گھنٹہ سن مطالعہ وقت ملے 30 سوال 50 سوال بھائی یا گھنٹہ سن کو بیرو دیو حل بے جبنا یون چوک سے چوک یانا علا خدا سی عمر شزدہ میں سے یہ عمر پہ بینو حتام چیبا ہوگی جبنا والا نبلوندکم کتاب ابتلا بیادا مبتلا بیادا امتحان بیادا لے امتحان کو دے سو چیب کولین من خلاص تحصبا بدنا نما خدای ذات ولا متنگامیش تحصبا یا امتحان چی چیز ہے میرے سے
इम्तिहान लेने की वजह को सबब को जब मैंने खुदा दस्तास पाए पूरी जात को सिमता खलक बसे पूरी जात को पता है याना ना हंसके छार नारे नचीबे या याना की आखिरत को चीगवे इंजर वे को जो खुदा जात को दस्तास पाए पे ते खर्चा से आरज बसे का फोन सुबियो देख सुब को ना चिक को इस को लोग आप चू जिंदगी शायद बसे ए चिक को लोग में पर जिंदगी शायद सो हमें वाला उस्ताद बोले शागिर्द को वो सिंत्रिस इन्हें उस्ताद दे 50 साल नूरुल अस्बेस्वी मोमिन बोला जन्नत इन्हें बोला चाप से मकाम जित होगा दुख बोला फलानी और से मकाम उन्हें किसी ने सीधो मतलब लोग आप चुप हो गुनाह से नूरगाल से उन्हें बोला आज़ाब यो से आज़ाब उन्हें जब बलविस बोला लोग अपना बलविस बोला चाप से थप तुम से बोला पूरी हिसाब ची ज़्यादा मैंने को मासूम है बलविस को वो सिलसिले में माला मानी का कल यानी 50 साल का कल अमीन की मकाम को माला से शादी में से खुदा जब अच्छी में खुदा से चीज़ जवाब देने से वाला खुदा का सब ले क्या मसी चाह अमल से मावेश भी का से लोग आप चूज़ अहमद में हिन्नत पैसे देखो जहाँ से खुला दे बलाद मकाम को थोपी क्या था वो चीज़ से मेरे से वाला कोशिश है खुदा या माले जिंदगी में मिन माला माची उसे बेटा यहाँ माला सागर लोग अब चूज़ जिंदगी में इनसे सुनता है ना माँ सिनी करना बता ले अमल बेन बयान उसे वाला और न दे उस्ताद बोले दे भी जवाब को मायो को शागिर्द पढ़ो माला उन्हें खुशोर या वो बड़े मुअत्तज़िला तारीफ कसम सुनते नज़रियात कलामी मुअत्तज़िला अशाइरा इमामिया उन्हें पढ़ो माला तो जवाब को मायो माला दो फायदे पे दे भी जवाब चाहिए बोला जो अदालत इलाही का मता से चिव से तदबीर पे जवना दो इतना माती चाह खुदाई का चाह दो है युद्ध में ना हक हुकूक सी और खुदा काम इसी शायद भी आई पीछे सी कि न पूरी शायद दे वजह सिफाम मता न चाह से शायद भी इस्लाम पूरी मारसी और फाम इस चिव से शायद भी जब खुदा आती आपके बाद को पता है मालूम युद्ध से खुदा मार चाह से भी ना को गार खमी जर वयत को मालूम युद्ध बना मती मसलहत को लगता से ना खुदा इज़ात को वसीअत ताला शर्त है और दूसरे दी इम्तिहानात गामा चिन्ह ना इम्तिहानात गामा मोमिन परी बोला दर्जा खुशी पड़े अदल इलाही का चली इश्काल में इन यों से ज़लज़ला मत समझती कश्मीर है नोस 50-60 हज़ार भी शहीद सालमात सुन से बलविस यूं गामा इबरत से सोने भी नू और दूंगा मच्छी से खुदा ये अदालत में दो दे ज़लज़ला की वजह से दे आफात और पिशवाओं की वजह से दे नूर मास तक खोली के मिलना ने सीख खोली के तकसीर चलो मतम गुनाहगार सो दूंगा मा तबाह वायत को दे शारगों को जिंदगी में या बलवी सी वाला या सुनसे वाला चांग गुनाह में पर दूंगा मा सैला बिन तबासों से वाना दियो खुदाई अदालत पर से शिव से दियो मुनासिब दियो सवाल जब ना दो कसर भी मिलना जवाब को दो इन्ना ले खुदा सी दियो हजार हा दर्जे शद में अगर फिर जिंदगी या दुनिया ही मुख्तसर जिंदगी इन सुनना ना दे वक्त दी इश्काल को पेश हो में या खुदाया कुछ गोला छले फुर्सत ची मामिन मा कुछ गोला जवानी इंसानी तोंगो तमन्ना ची व्यू मचु पयान खोला शोहमत से कुछ बयाना दियो कोई अदालत के खिलाफ सो लेकिन देवी जवाब को दो इन खुदा इज़ात से आज के क़यामत ना खोला खुद एक बात से खोला नाज़ नेमत गामा शहर में ना ची भरी दी दुनिया ही करेगा ओ भाई मेरी आफात पूरी वला इंसान ला कसम में अतालिबिन इम्तिहान लताबिन इम्तिहान को पता में था जीले मिनबा खुदा इज़ात को नस्तास पर मिनबा अन दो देवो खरिया ले हसके मताला ची अजर चिमिन मिन्ना सवाब चिमिन मिन्ना याला देवी दलील को मुअज़्ज़िन को आफरी याला देवी दलील को यो निसामन ना मुअज़्ज़िन ले खुदा से की दर्जो दी चीज पे वजह से शर्त में इस पे नाज़िर हो मैं हस के क़यामत लावा बेहश्त इंशाअल्लाह मतंगावा उम्मीद न गा से में गामा इंशाअल्लाह गामा बेहश्त कोई अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरगालु कुरकान गामा बेहश्ती हुए और बेहश्ती नो मतन गामा ला या सबसे मकाम की थोड़ी ना दो तो में यानी आमाल हिसाब की थोड़ी
یری اعمال بسکه تیرید پنیانا بلند بالا مقام چش خدا سے شرده بید می اعمال کو کم رید پنوانا دو بچه سے کمتر رید شرده بید وانا غاز سے آوت ہونے دانا یار تومن نلے یار دوست گاما آیان منزلے دیو خدایا جو میں ہمیشہ مسجدینو ماتم سرینو پیاوینو عبادتینو ہر چیزینو میں ہمیشہ یمو پین میں پروردگارا علیکم السلام خولا جتے بلند و بالا مقام کو چیو سے شہد سومین نگل دے مقام کو چاہ شہد میں دو اوا حسن میں بنا اما دور زمین غبتہ زمین تمنا بھی ہے کچھ مشکل چی میں جلے گناہ چی میں خدایا یا مقام کو خلص شہد سومن چیک پذیر ہوئے تو دو حسن میں دو وقت کسل بھی من لدے بندے خدا تھنکنگ ہمیشہ کتا یمگو عبادت نیت پا ہمیشہ کتا ماتم مجلس ماتم یا جو امام بارگاہ کنن گے عبادت چندن سننا ہمیشہ یمگو اتوانات دینا پھر خلوص بس کہتے ہیں خلوص نیت کو بس کہتے ہیں خالص نیت کو خالص یت پر دے وجہ سے خدا دے نیت احسان میں ہوتی ہے یا وہ بری مطانا عبادت چگے عبادت چلدن دوسرے مطانا مجلس بھی عبادت ماتم لعوم کو عبادت معایت کو عبادت جو مطی رسم رسوم چی میں دیا جو گاما آتا عبادت چلو بھی جو گاما عبادت یا بھی نیری سام سے خلوص ہونا آیت اللہ مرعشی نجفی جو کوئی بھی ہم پہ لائبریریو ایرانی جو چپ پشو لائبریریو اسلامی لائبریریو قومینیوت ده اپو چو ولی خویب یا اپو میکنس حس بینشون بشه مطمئن سیدی لحلواس بده ولی دون که اعتراض بده خیلی هر ای سوسوسی سے نظریات چاہتے ہیں سوئی کچا اعتراض چی بے یا مطمئن سے سوئی کا تنقید چی بے چا مطمئن هدف میں مطمئن ده حساب خودکو میں اما سیرت کو لکھت ہوں ده اپو چو میکنس حس گورا مشکل سوسیت بھی وانا جلوس ومی حرم معصومین جلوس ومن یا عزادار کنی کامی ومی تھالو کو پوری پھیام پہ مک کلت رفیے کنے کو گیری من کو کھولے پھا اینک مرگوز پا کوئی مک کتا رو زمان کرا یوں چاہ دے ولی جو خلوص پس کے دید پا دے مجتہد حالانکہ پوری پھیام پہ کسل تاریخ انہوں سے طلبوں کا شہریوں چھم بنا مجتهد کنی دفتری رو کون این دویا پیام روزه یا کون مطان عربی سے بین اچھا دی مہینہ چیگی پیام جو کیا مہینہ چیگی روزه اور دو لجو چه کتان سی پہنے ویڈیو پیسے خیر وانا دیو تو پیسے خرچہ کیومت وانا دی آپ چه دے طالبوں شب بنا پھر بھی آپ دے بچی منچس بچاوت مت پر چی کسل بھی منسو دیگر یا نماز تو کسل بھی من کتان پیام روزه چالے کیوں دے پیام روزوں مانگو پیرو کتان کیا دیو انیانگی رہبر کنی سیرت کو خواب پیام کنی روزوں باندھو دو اور پیرو اے طلبو کھانا بھی دے حساب کو بسے دیو نی غاتی شخصیت مانا دیو نی غاتا رزیر بھی دی غاتی گے عبادت چیئر دیو پھر خلوص کو شرط ہے اب جو خمینی پیام پہ بارے رو پھر اخلاص نہ خلوص بارے رو کا سچے کہ تشوی گراسی دو چین زروانا کوئی کیا پوسی یا باشق جواد بیوت علیہمو فصیح و بلیغیت پہ بھی دینی مقرر کو کمانی بلائی میں سکھوں اسے ماتی پنجاب انو ذاکر کو ونی چھوڑو نامور عالم دین چی دے مجلس خمسوچ ہم بلا تعلیفافے من ماتی دے وطا دیوی سیشتی میں جلے غطا شارمولا لفافہ من بھی ترباماتی سمبا میں وانا دے شہری لنو اب شہری لنو اکاؤنٹ پیتا سے میں تو بھی اگر چی گیت میں بکو منٹی 1000 لیتی 1 منٹی 1000 دوسرے تا منٹی 4-5 ہزار ہویا دے وقت لیت میں جو 40 منٹ سے بھی 40,000 کوئی فیس ہے
चिवेस को मेंदा चिकलता दो लेकिन ता होसना खोसी बुलाई में से क्यों से ना खुद को छम बची मिनट 4 मिनट खुद को 0 बची ये लो 4000 ले लो और चले जाओ दो फिर भी बेइज्जती भी आ रहा 4000 ले लो और बस चले जाओ इनको तो बेइज्जती ही देता इंसान आकर मता नशिस्ता वरना दे बात लोगों ने चीज़ से जब तक अकाउंट में पैसा नहीं आएगा तब तक नहीं जाएगा कौन सा प्रोसो अकाउंट ही पहले हो से ना मेरे पास मजलिस में जाना नहीं है का दो से मुश्किल दे तो महंगा खाएंगी दे शारगोला माया मोंथा शरियत एमत भी जाकिर लख मोंथा चलते चीज़ों भी जो मैं पहने के लिए सरो बगैर ये हमारा पैसा भी वापस नहीं करता तो मजलिस बोला समाप्त में तादियों का आमद तिजारत जिसो इनमें जुदियों का आमद तिजारत चाह जो ना खुरूज को मेट पना और ना आपको जो कमेनी फिर पे सब दो है बता आती है बारी मजलिस को निता खुदा ना छोड़ ची तारीफ मवेसना या कोई फीस को कम हुई दे वजह से ना दे जाकिर को वो सी सो बचे दे बानी मजलिस को भी तारीफ ची मेट पर हम दो में और यह हिसाब को साथ आपको जो कमेनी फिर पे ना क्यों पिते जाकिर को से आलमीन को इसके ते आपको जो तारीफ में दिख सकता हर मजलिस है कहीं को से काबिल तारीफ नहीं कहा तो मता से जब वादा मजलिस को छम से ना लिफाफा भी नहीं वाला ना तो मामूली मैंने 500 तुमा कदवा से 500 का से 50,000 से 500 तुमा में अहमद खुमैनी था से बाबा जो छलवे कितने छोड़ नाम पर दोनों जाकिर चले आमसी 500 तुमान मिले मतलब दूसरा आते रेट उसमें माती दियोरी पर 10 लाख ले रहे 20 लाख ले रहे या अशरा चिक पे वाला मोहम्मद सल्लल्लाहु तो काबिल मुबल्लिग कौन रेट प्रोसेस के दे आपको जो कैसे में खोले हो तो शाम अहमद को मैंने बाबा दियो खलवाई जैसे जो तो गए या से दियो ने खोले हो तो शाम चार्ज है मतलब कोई मातम शुरू बेस भी खाना जामा पहुंचा है मन भंगी तारीफ से मैं यहां बस दियो फुरूज मत दे वो मता तारीफ जो मता लब यार या युवा छोटी मुजम्मल वन लब बाप से दो में मता ना जब ये अखलास ना खुलूस ना वो युद्ध पे भी फर्क को दो ही अब जो मैंने मता खाते शेर भैया माशाल्लाह मरीब ना तारीफ गाना जरे बरस के दे रहे भी मता में से लेकिन आपको जो सी चीज है आपको जो सी बोले काम जैसे भी यू खुलूस लिहाजा या नहीं ये इबादत चीज नहीं हक दो रोजा दो मजलिस दो आजादारी दो बड़ा दो मोदो मायत को दो जुंगा मचिन जुंगा मा इबादत से सो मिला मामूली मती अगर ब्यूटी नो खुदा न खास रियाकारी के नाउज बिल्लाह जब अल्लाह मता ने सवाब होए में ना जब अल्लाह कसर जो मिलो बहश्त ने भी मोमिन खुदा ले बते खुदा क्या बस से कोई खुलूस को हले मन कर दे मकाम को इन मंतक़ जमात क्या से किताब हमेशा या कोई या युवा किता हर इबादत ने यंबल पर लेकिन फला थप पे सवाब उसके तो वो पे खुलूस है या वो पर अमीर अल-मोमिनीन ज़रबत अली यौम अल-खंदक़ अफज़ल मिन इबादत सकलैन को चीज़ दे बताया था लेकिन पैगंबर है आपको से शामिल सकलैन इबादत को बथल व नज़ेवना अफज़ल दो पर दर्शन दो दराज समय ना दो बथल जेवन दे सकलेन को बिनो खुद पैगंबर अपने ज़ात गिरामी पर से शामिल हुए दे इबादत गामा पता सा अली ज़रबत ची हाल और दे अली को वसी ची का साल हुआ है सन है ना महराब इबादत विशा से व बुअद सफर व तूल तरीक़ अमीर अल-मोमिनीन स्मारो लक्षिलना अरियाद बन स्मारा चुस्को चुयार बन कसर अलीला ज़ात राम को लेगी न कम हो सफर आखिरत को लेगी न तूलानी हो वरना दे अली बोला कोई आमाल को कम से वरना अताना खैर इंशाअल्लाह अतान छुट्टी कस क्या से होती है अमीर अल-मोमिनीन कस क्या इमाम
हुसैन गस्का अहले बैत अतार गस्का भी चादर बना या नगी शफाअत बोलना सिर्फ हजरत मासूमा रिवायत बिन मासूमी हजरत फातिमा मासूमा कौम हजरत इमाम रज़ाई का पेस्ट्री मौजूद खे शफाअत का कुल शयान बहश का बेलो या है छोगोनी का अक्सर या फनमत वाना मातम अगर गुनाह से दहन सा गा इंसान से गुनाह से दहन खुदा न से दुश्मनी में से गुनाह से में या अहले बैत अतार नजर से दुश्मनी में से गुनाह में और ना से वाले इंसानी नफ्स अमारी का मला शैतानी का मला मतम से गुनाह बेइन गुनाह को दन भी वक्त से याद वाला खुदाई रहमत ना खुदाई माग़फ़िरत का अता उम्मीद नगा से बेइन वन दो रसूल अहले बैत अतार या नगी फरिचिन हंस के शफी रोज़ महशर अहले बैत अतार सलवात का सर मोहम्मद फमन सबर अलल मकारिह फि दुनिया दखल अल जन्नह व जहन्नम महफूफतुन बिल लज़्ज़ात व शहवात फमन उअतिया नफ्सुहु लज़्ज़तुहा व शहवतुहा दखल अन्नार याना वाला जन्नत थवयत के असबाब कुने ने सबब चिको चिंसु सबर तो चाज है वला दिस सब्र को जन्नत को महफूफा यानी पेचीदा लो बिल मकारिह सब मकारिह चिरजरत वना मकरूहात यानी मताला मुश्किलात सख्ती दोनों यंबो सब्र को अगर यंबो योजना गे कसम या नहीं का मुसीबत चिथोना गा कसम या वाला मुश्किलात चिथोना दोनों का सब्र बेखन बोले चाहिए फिर हंस के बहस पे और जहन्नम को जरवना दे मुश्किलात कुन्ना यम्बो अगर को बेसब्री बेसनारे ने दो हंस के जहन्नम को यत्ती लिहाजा सब्र किस्म सुन में से मासूम को निकसने मुताबिक सब्र को चिल्लो जो बना सब्र अलल मासिया गुनाह का बंदी वाला सब्र बेआयत सब्र अलल इताअह इताअत न बंदगी का बेआयत सब्र को इताअत न बंदगी का सब्र को चिल्ले देर भी जो ना ये इबादत चीज न तो सख्ती हो मुश्किलात चीज हो यहाँ छांदियात चीज ना छांदेर ना नीत को खां से यहाँ से इबादत चीज है वाला खुसूसन गहवाला गहमो चीज यहाँ से वुजू ब्याज को मुश्किल है वाला द्यूनी का माता में से सब्र में से अब चिबियान हंस के खुदा से अजर चीज है वाला सब्र अलल मासिया को चिल्लो ज़रे वाला सब्र अलल मासिया को दो नाम वाला इंसान गुनाही मौके होने गुनाह को खुदा मन लगे में खुदा गनत लेकिन जब अपना दे गुनाह को का खुदाई गैज़ व गज़ब को खोस संभव से ना सब्र में से दे गुनाह पेशी दिन को थामी गुनाह रहना खुदा हंस के ते सब्र बेस पे भी सवाब को यूं बच्चे से थारे दो चीज के साल में सवाब को दे भी सवाब को दे वाला सवाब को के साल में इताअत न बेस भी सवाब को या नसी खुदाई बंदगी भी आयत बोला या भ्याप रोजे भी आयत बोला रोजा रुकमान इंसान तो से कम से ड्यूरी का सब्र बेस पे बोला 600 दर्जा खुदा से शायद 600 हसना खुदा से शायद दे हसना रे मकाम को बुलंद दियो साहब से पिंजे बना या जमीन का के आसमान तक दे हसना चिक को भी हम को पिल्लो बुलंद दर्जा भी दो जैसे चांद से बोले 600 दर्जा और नजर बना सब्र अलल मुसीबा मुसीबत का वो भाई सब्र को चांद से हो जरा बना दो का साल में दे मुसीबत बोला 900 दर्जा 900 दर्जा दो चीज फरीज है बोला कसर में मुसीबत को ना मुसीबत बोला ये 300 दर्जा ना मतलब इंसान का मती का मुसीबत जो बना देवी का वाता में इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन जरा सब्र बस 300 दर्जा और ना गुनाह से शिदना माता में से जुर वयत बोला सब्र बस ना $900 शाम से फर्क सो
चाहे वो ना गुनाह से का लग लेने वाले को लेकिन सख्त है इंसानी तमाम ख्वाहिशात नफ्सानी सुलह माली शहवत चियो सुलह दौलती शहवत चियो सुलह कुर्सी मंसबी शहवत चियो दी तमाम शहवात नफ्सानी का कंट्रोल वैसे देविशी दिन तकलीफ उतारना खुला 900 दर्जा पिंदो सवाब को सदी भी कहते हैं सो दब अखला का साल में उनकी आपको से बैतुल हम्द ज़रवयत भी दनी मकाम चियो बैतुल हम्द हस्के बहश्त दनी मकाम चियो लो बैतुल हम्द यानी स्तोत्र गाँव है पिनाची देवीनु सुखल मिल लो देवना देवीनु या शख्स को किद्दी गुनाह को निका सब्र बसे दूसरी तरफ ना को तगरील दुख है पीछे साबिर कुन थल मिल दोने लावा या सु थल में इन्ना सुब्बरुन वशिअतुना अस्बिर इमाम जाफर सादिक का सब मयज़ चौक पथले माया सब्र बेखनी अहले बेत आधार माया चौक पथले सब्र बेखनी लोला मई शेरो माया पजसत सब्र बेखनी अल्लाह शिआई अमीर अल-मोमिनीन बात को मामूली में जुदे मताम खैर मताम मुहब्ब अहले बेत लेकिन शिआई अमीर अल-मोमिनीन से वो मताना मताम इद्दिआ बिला दलील से बचो और ध्यान जब को सही ना ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फ़िरु लेकिन दी मकाम शिआई अमीर अल-मोमिनीन की फरमाए तोला दो वैसा में तमार चोकन वाले वैसा में तमार लचीज अमीर अल-मोमिनीन पूरी आपको या कोठी बाजार है लोग कुछ कोई दुकान के सोच शापित तमार यानी खजूर चौका खुरमा चौका दे दुकान भी वाना की मला अमीर अल-मोमिनीन कुछ शाख सता देगा कल पूरी या कब शब चिबे लुक है ना जाचिक का सर मिया ले अम्मा क्या नी मोहब्बत है नु खनान दे दे साजी भी तो बोले क्या कारो से या फरमा पवी साजी ला क्या कारो से क्यों भी जेवना हजरत अम्मा रे क्या तो देवा होता पूरी का शर्त शराय लुक नी ईमान तो यही मोहब्बत है दुआ कर सोना ना अम्मा बच्चा में या अस्तगजुला योस कम सो साम से योर छुता में चापे यानी फ्री मौला सी जो कसल भी उसे तो या फॉर्मी अस्तगजुला हजरत अम्मा ने छापसी हजरत तम्मा ने छापसी छुता में चापे यानी ये मौला सी कसल भी उसे फ्री मोहब्बत है जरत की फ्री पे ज़बान मुबारक उसे गर्दन ही न कोई सिखने की दुश्मनी की फर्ज है वना अमीर अल-मोमिनीन मदह व सलाम इसका फर्ज इन मता दो शिकीगा दो चुस्चे मता में गो लेकिन फिर भी इंशाअल्लाह योनी औलानी मता जुमला रतुल यो ताला शरीफ बस कसर भी वना मई शेवन मय पथले सब्र बे इन जवना रावी से जरे जुइद फिदा शेस्पन रीजन खोजा यरी का या हताम फरवा लुच्ची वसे यतिशे ओ याता पस सथाले सब्र बे इंदर बना कुरिका कोसे कसर में वशिअतुना यस्बिरून अला मा ला यअलमून मयासा अगर सब्र करनारे गे चीज होएगा आयलस तस्पयत बन हया से सब्र बे बस ये ने रहमत तमाम चाहे वाला या इंशाअल्लाह है में नया सिची के सब्र बे जवना इंसान नया मासूम ला तस्पयत तीना दी मुसीबत उत्पन्न ना ची सवाब बिन ची अजर बिन जरबो तस्पयत बनाया से देख सब्र बे बना आई शेओन कौन तस्पयत मत नसा आई मोहब्बत इन कोनी चिवे गे मुसीबत ची उत्पन्न ना कोनी से सब्र बे देवो बने का सब्र कोनी सब्र बे आयत को मई सब्र बे आयत को पता बेहतरीन अफजल है लिहाजा सब्र को लेकिन सब्र मिन ईमान बिमंजिलत रअस मिन अल-जसाद सब्र को भी छुस दीन सब्र को मकाम पर चाहिए फिर बना सब्र को मती जी बदन को भी का मती गोल चाम से हिसाब को
अहमियत योजना या हिसाब को सब्र कोला दिछोस दीन को लिखा कोला अहमियत सब्र में नारना को दे दीन को दे छोस को दो मुर्दाई तो चादर बना सब्री मकाम पे का माथोन नारना मकसद को छोस दीन को समर्दा गई वाला दिनी याना वाला करबला वाला निस्तारत सब्र को चिबा से बे इंदर हुए करबला ये नु याना सुनसे जात रूपा वालिस को लिखा रखे 80 साला बुजुर्ग हबीब इब्न मज़ाहिर अमुस्लिमोनी फरीद जनाब ज़ैनब कुबराना उम्म कुलसूम न जनाब सकीना तो नमूना मताल मौजूद है इन अमुस्लिमोनी सब्र को चिंजर बना जनाब ज़ैनब कुबरा सानिया ज़हरा इफ़े सीरत का दुलवायत को सीरत का दुलवायत को मुश्किलात योत सख्ती योत यूनी का तहम्मुल में से दुलवायत बना या लास्कर जलमोनी सोन मोहनी में इंशाअल्लाह ये तम महशूर हुए जवान कुल्ला अली अकबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे खे सीरत का दुल में इंशाअल्लाह जवान सालह जिसों से उसके महशर अली अकबर नज़र से महशूर सोना रहे या नमज सब्र को वेनु या नवासी इम्तिहान को वेनु कामयाबी हासिल बेस पयत को या लगी साबित गई यो जो चौक को सारमोला स्कालर भी से यत पयत भी गुजर हबीब इब्न मज़ाहिर चौक को वजूद सीरत का दुलना हबीब इब्न मज़ाहिर गारिब बिन सुगदर बना कोफी बाजार इन पुलिस कशपोस मारो लफिजा तामला सरमोसी चला करे दियोची हजरत हानी व्यापोसी इमाम हुसैन व्यापे दी सफर करबला ये गुरी व्यापो ला पैगाम को शहज़द सईद रहा हबीब क्या इसी किरी कशपोस मारा ना क्या किसी खिजाब तामला क्या से मुझे चले देता क्या लगी खुदा मजलूम करबला ज़ैनब कुबरा इमाम हुसैन करबला इकतन चलो जब अगला या वो बरना या ज़ैनब कुबरा सिनामी वाला फौज अश्तियाइन जोग दर जोग इजाफा पेंगवाना ज़ैनब कुबरा इफ़ा पेस्नी शरदू से कसर मुगल्लब इमाम हुसैन इधर से बदरी चल इमाम दुश्मन कुल जब पजक्स के तनवे याला मदद में खंची सोह खंची में बिना लफ्ज़ बदरी चलनी वो तब अहला कसर भी वल्लाह ने अस्तेस बदरी चलनी वो वाला सब मदद में खनियो दोस्त हिंसे वदगी बलगिसी वासी दोस्त हबीब इब्न मज़ाहिर अल्लाह अकबर कुलिना पोसी खंची बिस्नो हबीब इब्न मज़ाहिर अल्लाह खत पर बिसना चिका सर भी वादियो ज़हरा इमी और हुसैन तरफना नी फोन हबीब और ख़तीह आल मोहम्मद खे परिगासी दिखत पर बिसर शाम मी मदन लाओ गंगार तो जज्जर बना न करबला इताब लेकर बंसी दिमाग न कसर भी मलो ले हबीब ना क्या न ज़हमत तन्हमत पर अम्मा वासिनी मुखदरात अस्मद तहारत को समा की दिया मैंने यंबोगी स्त्री मोसा योद्धा वो फरिवा का नज़ामत अल्लाह अकबर तायादिन हज़रत सकीना लवसर शाफयत ज़ाकिर सकसर सकीनी मर्सियो या लकुन अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ तज़क्कुर करो फज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तन्फ़उल मोमिनीन मज़लूम करबला का तमाम असहाबना अंसार कुलगामा बदरजे शहादत बयतीमाला अहल बैत अतार बनी हाशिम भी जवान कुलगामा
سيكون بيت بمحلة آخري استغاثة بسنا كل جبوسي أهل بيت أدها الله صلاتك سلبيوس يا زينب ويا سكينة ويا أم كلثوم عليكن مني السلام في آخر سلام ويدي قد كان يستريمو دمي الله فوج أشقيانا كل جبوسي رجشتك سلبيوسنا إذا فوج أشقيا كتاكي سيغا جا شهيد بياتر بين ما كتي جاب شيك ستا يا ما كتانا جا نقصا جدا ستا كتاكي سيغا جا شهيد بياتر بين زروانا ملعون كوني زر الله بغزر لعبي يري بغي دشمنين وياسي يا شهيد بياتر بين الله من ناصر ينصرنا زر ويدبي دسكت بقانا في مقاه زينبين الكهرام مباسو الله أكبر لغس شخص الله دماغ لطانا ليا سغري في أبو كل في أبو سنبين فاسه فرياد بسبا ولا شايد كسر بيو في تك فيا جسم دري جنبما اگر يا لسو مدد بكر من دارنا مالي أصغر يا مدد علي أصغر چی واسه مدد بهله مؤمنات کن گار سفایده این باگر سرمگیز جن سونارنا سوسی رگی کره کوری جان بین سوسی نیزه کره جان بین اما علی اصغر دواسله ها چیت با زروانا کری خوشک صحبیت بیا زبان مبارک بین با یاس کم بکم جوی کترتنا فوج عشقیانا کلی نباسی حجت تمام بیانا دنی وارشی کلی نباسی بلو یا وار کوئی کا امام حسین علیہ السلام جب حقانیت کو کل دنیا کا ثابت سم اور دشمن کن حمایت بن ذرویت با دنیا کا ثابت سم دو چادر بنا سرمون چک نہ دشمنی رایت با مشکل میں اما دشیر خار مل مسکل کا نہایت ظلم الله اکبر مظلوم کربلای جنبو لوس شخص بمالله کلی جنبو زلجلای که سوار بود سوار سوسه الوینا بسطا زینب کبرا نسا کلی جنبو سنسیح بزید با کلی جنبو سترامی و دیوان با هرمزگوه کنم هر بشم Kurifam boçoncik, teka savar sobi mallaştavo sikamiga kavalet magat. Kasallu Allah Zülcelal ile Zülcelal. Kâle sana Hüseyin garip şesa. Kâle sana Hüseyin süvet şesa. Devakla Zülcelal'si eşara verle kuli kami tarafına. Ses bederi içedir koca. Naçi ve şekadamlen. Bir kadam buna yani bırakın doğdu sakina sıkışına Allahu Ekber. Keser güvençlük sesmeleri incel baba. Yaşte kadar seka koçi şoksine baba. Koçi yağı yapaminu kurine baba. Gamasi famen şahset yağı sapazı şahdanına. Yağı gayasıyla nasbire gön. Allahu Ekber. Hazreti Sekine Safkı. Tüle kulüden boşas meydanı tarafına. Şahse çonci kadar çıkayı kâge damana. Zeynep-i Kubra arkanda şahse neyse. Kasem lümet mahalan yaptı Zahra. Le Zahra'yı miyat. Ya çonci kulere şahse. Acırıkım Allah, dilim mecabir ya hayalini, kafayet biçimi aske inşallah cehennemi vermeli.
سپر گوی قسم بیود زینب کبرا سرشش بدری جان بیمو یا چون چی کله شخص لگی بیمو دوخل قسم بیود لگیش بیمو مایالا الویدا بسواسده یا چاشم بروانا چی قسم بیود ملگی زیزی وسیعت بایدو آزد دو چندسنا یاشته کنا سیکا شخنارنا یعنی حلقوم مبارک بلا حاصل یا کٹ مسبیت بیاد زبا مسبیت بی حلقوم بلا عصر عاشوری والا زینب کبرا سبوست آسن کسر جوالا شش بدری چند بابا شش بدری چند زیزی یه دانا بوستا باید مطب باید بی دنی مرزهی که نانگینی و حسینی زمان سو باید بی یا کن بس باید بی رگ گردن بگه ناسی باسم امام حسین علیه السلام فی عباسی جهاد بس باید بی والا راویونی سیزنت روایت اسمه چیکو تیزر ودا شته izgaya kadar kulüp yapmasaya şahsen ama nasıl kadar haberler tehlikeli namnece var sarlaya divanı kahve cisme vata har vada cinsürle mavir gözler vada batamet zanaragi sonviga devi elava zukseyat bir domun çitok pozer vada Prefi şoppa çoppa parandara şoppa çoppa. Ben de zori gayvari Rabbe cisme mübarek bu sekama tanma. Yani zamırgama züksena kulüp yapmana şoppa şunu zoppa yapmasana. Karbanayı çoğu besan begama tanmayı. Allah lanet olsun.